आपने बड़े सवाल हमसे पूछे हैं, मैं भी ना एक सवाल पूछ लूँ आपसे। जनाब मोहब्बत क्या है? मोहब्बत क्या है? जी देखिए इसकी बहुत, मैंने इसके ऊपर बहुत लिखा है। वो एक नज़्म है मेरी, वो थोड़ी तवील है कि मोहब्बत क्या है। उसका इब्तिदा ये होता है कि मैं शायर हूँ तो अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं इन हंसी असरार के बारे, बताएं तो भला क्या है, मोहब्बत आखिर शय क्या, इबादत आखिर शय क्या। फिर मैंने इसका जवाब दिया है कि क्या क्या है। मगर वो अशफाक साहब का जुमला मुझे बहुत पसंद है जी। तो इस वक्त चूँकि वक्त मुख्तसर है, कम है, तो उसी में इसको वो सिमट जाएगा। मुझे लगता है कि जैसे दरिया को कूजे में सिमट दिया, और मैंने इसका तजुर्बा भी किया है जी। मैंने इसको जिया है, जिसे आप कहिए, वाह वाह, अपनी वालदा के हवाले से खास। क्या बात। तो आपने पूछा है तो मैं आपको बता दूं, मोहब्बत मेरे नज़दीक बिल्कुल इस अशफाक साहब के कॉल के मिसदाक है कि जिसकी ना भी आपको हाँ लगे, वाह बस आप समझें उससे मोहब्बत। वाह वाह। मोहतरमा तख्त तरीन याद जिंदगी, बस यही है एक तल्ख याद के जब मैंने ये डिसीजन लिया होगा तो मेरे पेरेंट्स किस तकलीफ़ से गुजरे होंगे और उन्हें ये फ़ैसला एक्सेप्ट करने में कितनी तकलीफ़ का सामना करना पड़ा होगा, फिर उन्होंने अपने दिल को राज़ी किया ये होगा। आप बात कर रही हैं मोहसिन साहब जब से जी शादी मेरा के बाद? जी अच्छा। जाहिर है कि वो इस फेज से गुजरे होंगे, आसान तो नहीं होगा ना कि आपने तीनों मरतबा इस्तेमाल किया कि आपका ये ख्याल है, तो इसका मतलब है उन्होंने कभी इजहार नहीं किया आपसे अपनी राय का, जो भी राय थी? जी इजहार नहीं किया, लेकिन मेरी फीलिंग्स है कि वो ज़रूर उस तकलीफ़ से गुजरे होंगे। अच्छा, तो कभी फिर बाद में लगे जब इतनी खुशगवार जिंदगी आपने बिल्कुल गुजारी? सेटिस्फाइड थे। जाहिर है कि उस वो लम्हा तो एक आए ही होगा ना उनकी लाइफ में कि वो ठीक है, तो कभी बाद में उन्होंने इजहार किया कि हाँ भी हमने सोचा था मगर अब हम बहुत खुश हैं? नहीं, मतलब ये खुशी का तो इजहार वो करते रहे, सेटिस्फाइड थे बिल्कुल। ये फरमाइए मोहसिन साहब, मुड़ के देखें जी। कौन सी ऐसी चीज़, वाकया, रिश्ता, इंसिडेंट, मामला जिसको डिलीट करना चाहेंगे कि यार ये अगर मेरे बस में हो तो भाई इसको मैं डिलीट कर दूं? ज़िंदगी के बहुत सारे फ़ैसलों में से मुझे लगता है कि ज़ाहिर है मैं मेंशन नहीं करूँगा, कोई एक फ़र्द मेरी ज़िंदगी में आया जो उस वक्त मैं उनकी उन बातों के ज़ेरे असर उन पर यकीन किया कि वो ठीक थे, कि वो ठीक हैं, वो बड़े अच्छे अदाकार थे। लेकिन आप अदाकार कह रहे हैं तो बाकायदा अदाकार थे या अपने अमल में अदाकार? नहीं, वो अदाकार जो ज़ाहिर थे उनका बातिन कुछ और था। ठीक, इस सवाल से तो उन्होंने फिर जब मुझे वक्त के साथ साथ ये बताया कि दरअसल वो नहीं है जो वो ज़ाहिर कर रहे थे, तो मुझे ये लगा कि मैंने अपनी तवज्जुहात का काफ़ी सारा हिस्सा उनके नाम किया। तो काश वो रिवाइंड हो और मुझे दोबारा से मौका मिले और मुझे ये समझ और बसीरत भी हो कि मुझे इन पर अपना वक्त ज़ाया नहीं करना, क्योंकि लाइबिलिटीज़ अगर हो ना, अगर कोई फ़र्द आपकी ज़िंदगी में लाइबिलिटी बन के आए तो उस पर तो आप अपनी तवज्जुहात को मरकूज़ रखेंगे, लेकिन अगर कोई लाइबिलिटी नहीं है तो उसकी तराश खराश बनाना करना या उसकी बातों में आ जाना, ये ना काफ़ी कम आएगी है। तो आपको एक तरह से धोखे का सा एहसास रहता है? हाँ, लेकिन उस पर मुझे ये लगता है कि अब मैं अगर पीछे पलट के जाऊंगा तो उस वक्त क्योंकि मैंने जाना हुआ ही इतना था, तभी तो मैं बातों में आ गया। जब भी कोई धोखे में आता है एक्चुअली, तो धोखा देने वाला तो कसूरवार हम समझते ही हैं, जो धोखे में आता है असल में वो भी पूरा हिस्सेदार होता है। सो धोखे में आने, ये हम तवक्को करें कि लोग धोखा नहीं देंगे, नहीं, हमें ये काम करना है कि हमें अपने आप को तैयार करना है कि हमारे साथ कोई धोखा ना हो। उन्हीं साहब से या जो भी साहब थे, मोहतरमा थे कि मोहतरम थे? साहब थे। अच्छा, ये फरमाइए कि वो उनसे कभी जिंदगी के किसी मोड़ पे आमना सामना हुआ? हाँ हुआ, माफ़ी मांगी उन्होंने माफ़ी मांगी? हाँ। अच्छा, हाँ, और मैंने माफ़ किया। आपने माफ़ किया? इसलिए कि मैंने सोचा कि इसमें अगर इनका सुकून है तो मुझे इन्हें माफ़ कर देना चाहिए। वाह, मोहतरमा क्या डिलीट करना चाहेंगे? कुछ ऐसी मेरे ख्याल है ये तो अपने मोबाइल से कुछ डाटा डिलीट करना चाहिए उसको स्पेस का। नहीं, मैंने कुछ ऐसी चीज़ों के लिए दुआएं की कि ये मुझे हासिल हो जाए, जो कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने वो कबूल ही नहीं की कि मेरे हक़ में वो अच्छी ही नहीं थी। तो मुझे ये अगर मुझे अब इख्तियार हो तो मैं वो पीरियड डिलीट कर दूं जब मैंने वो चीज़ें हासिल करने के लिए दुआएं की। जी, वो दुनियावी चीज़ें थी? जी, मटीरियल या इंसानी रिश्तों के हवाले से? हाँ, रिश्ते, चीज़ें। ओके, ज़िंदगी आपके नज़दीक क्या है मोहसिन साहब? ज़िंदगी एक ऐसी तग़य्युर पज़ीरी का नाम है जिसके अंदर एक इर्तिका को एक्सेप्ट करते हुए उसका हिस्सा बन जाने का नाम ज़िंदगी है। वाह। रुक जाना, ठहर जाना, वो ठहराव है।
تو اگر ECG کو بھی دیکھا جائے تو جس دن اس کی لائنیں سمودھ ہوں گی، رک جائیں گی، تو ہم زندہ نہیں ہوں گے. تو میرے نزدیک زندگی میں حرکت ہے، اور یہ حرکت کسی بھی طرح کی ہو سکتی ہے. یہ حرکت چیلنج کی صورت میں ہے، یہ حرکت آپ کو ڈیفیکلٹی کی صورت میں ہو سکتی ہے، یہ اچھی فیل سرشاری کی صورت میں ہو سکتی ہے، لیکن جنبش یا حرکت ہی زندگی ہے. محترمہ، زندگی جو ہے نا وہ بس مسلسل فیل کرنے کا نام ہے. مطلب زندگی میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، خوشی آتی ہے، غم آتی ہے، اسے فیس کرنے کا، اسے ایکسیپٹ کرنے کا نام زندگی ہے. بہت بہت شکریہ محسن نواز صاحب، آپ تشریف لائے. اور اگین میں نے کئی مرتبہ اس کا ذکر کیا، میں بہت خلوص سے سمجھتا ہوں کہ آپ کی زندگی جو ہے وہ انسپریشن ہے لوگوں کے لیے. لوگوں کو اس سے سیکھنا چاہیے اور لوگوں کو اس کی تحسین بھی کرنی چاہیے. اور آپ نے بہت، میں سمجھتا ہوں کہ اپنے عمل کے ذریعے ہی اس سوسائٹی کو بہت کچھ دیا ہے. جو زندگی آپ نے گزاری ہے اس کو دیکھ کے ہی لوگ بہت سیکھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ، آپ نے وقت نکالا. آپ تشریف بڑی عنایت، بڑا کرم. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ محترمہ، آپ تشریف لائیں. بہت شکریہ آپ کا بھی. تھینک یو، بہت اچھا لگا. اور ابھی بات ہو رہی تھی کہ زندگی جو ہے وہ تغیر اور تبدل اور اس تبدیلی کا نام ہے. تو اسی حوالے سے ایک شعر تھا، اس پر پروگرام کا اختتام کرتے ہیں کہ کچھ نہیں کچھ نہیں میرے دل کچھ نہیں، کچھ نہیں کچھ نہیں میرے دل کچھ نہیں، کچھ نہیں کچھ نہیں مستقل کچھ نہیں. واہ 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 واہ. تو بنیادی گزارش یہ ہے کہ عروج بھی مستقل نہیں ہوتا اور زوال بھی مستقل نہیں ہوتا. سو قرآن کی ایک آیت ہے، اس کا مفہوم ہے کہ ہم لوگوں کے درمیان دنوں کو پھیرتے رہتے ہیں. تو بس یہی یاد رکھنا چاہیے. عروج کے دنوں میں بھی یاد رکھنا چاہیے کہ کچھ نہیں مستقل کچھ نہیں. اور پریشانی کے دنوں میں بھی یاد رکھنا چاہیے کہ کچھ نہیں میرے دل کچھ نہیں. یہ بھی چلے جائیں گے دن، اچھے دن آئیں گے انشاءاللہ. اپنا خیال رکھیے، اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کیجیے گا. یہ تھا آج کا زبردست. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. جی محسن، یہ جو ویڈیو کیسٹ آپ نے مجھے دیکھنے کا موقع دیا، محسوس کرنے کا، مجھے یاد ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے بچوں سے نوازا تو اس وقت مجھے یہ خیال پیدا ہوا کہ ان کے ساتھ بچپن کی کچھ باتیں ریکارڈ کی جائیں. تو میں نے اپنے ایک دوست کو جو مووی کیمراز پر شادیوں کی موویز بناتے تھے، ان کو میں نے رابطہ کیا اور میں نے کہا کہ ایک ویڈیو کیسٹ پر آپ میرے بچوں کی سالگرہ کے دن ساری باتیں، یہ سب کچھ، یہ سین ریکارڈ کر لیں. تو میری امی، والد صاحب، بہنیں، بچے، یہ سب، ماریا، ہم سب لوگوں نے ایک دن سیلیبریٹ کیا اور اس دن کی ساری وہ ریکارڈنگ ہم نے اپنے ویڈیو کیسٹ، یعنی اس دن ہم نے یہ کیا کہ بچے جس طرح اپنے ٹوائز کے ساتھ کھیلتے تھے، جو ایکٹیویٹی ان کی ہوتی تھی، ہم نے ساری وہ ایکٹیویٹیز کروائیں. اور اس وقت یہ بھی میرے تو اپنے ذہن میں تھا کہ محسن کبھی اللہ تعالیٰ ایسی کوئی ٹیکنالوجی آ جائے کہ محسن دیکھنے لگیں تو یہ وہ ان کا بچپن دیکھ پائیں اور وہ کس طرح سے بچے تھے اور کس طرح سے ان کی ایکٹیویٹیز تھی. تو ہم نے پورا دن ایسے اسپینڈ کیا تھا اس کیمرہ مین کے ساتھ. اور وہ ویڈیو ٹیپ آج بھی ہمارے پاس محفوظ ہے. ویری سینسٹیو. اللہ کرے کہ ایسا ہو. مگر اس معاملے میں کبھی آپ کا تو لازم بات ہے، آپ اس معاملے میں پڑھتی رہتی ہوں گی، دیکھتی رہتی ہوں گی، محسن صاحب بھی، کوئی امید ہے اس معاملے میں جو محسن صاحب کا معاملہ ہے؟ کچھ ایسے مطلب گلاسز ہی آئے ہیں. اور اب تو یہ آج بھی جو محسن نے پہنے ہوئے یہ میٹا ریبن گلاسز ہیں، یہ ان کو بتا سکتے ہیں، یہ پوچھیں تو کہ کیا ہے سین یہاں پہ چل رہا. تو محسن انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہونے کی صورت میں اس کے اندر یہ آپشن موجود ہے. اس میں کیمراز ہیں جو کہ دیکھ کر کیپچر کر کے اس کو کنورٹ کرتے ہیں. چیٹ جی پی ٹی کے اندر، فون کے اندر اب ایسی اپلیکیشنز موجود ہیں کہ آپ کے فون کا کیمرہ ایک آنکھ کا نیم البدل کا رول ادا کرتا ہے. یعنی اس سے آپ ماحول کو کی عکس بندی کرتے ہیں اور وہ ساتھ ساتھ بتاتا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے کہ یہ آپ کے ارد گرد ہے. جی. اچھا. بلکہ یہ حصے مزاح کے طور پہ میں بتاؤں گی تو میں اگر بچوں سے چھوٹے تھے نا تو میں کہتی تھی کہ آپ کے اس طرح ابو کی اللہ کرے آئی سائٹ صحیح ہو جائے. تو وہ کہتے تھے امی پھر ابو اگر دیکھنے لگ گئے نا تو پھر آپ کو پسند نہیں کریں گے، پھر آپ کا کیا بنے گا. تو میں کہتی تھی نہیں رہنے دیتے، پھر ان کا ٹریٹمنٹ نہیں کراتے. لیکن محسن صاحب بہت یعنی کہ دنیاوی جو معیار ہے اس حوالے سے بہت حسین آپ کی اہلیاں ہیں ماشاءاللہ. میں وہی عرض کرنے لگا تھا کہ مجھے تو یہ لگتا ہی نہیں کہ میں نے انہیں دیکھا نہیں. یہ تو وہی لیلا ہے جس کا میں نے خواب دیکھا تھا. واہ واہ. مجھے ان کی زندگی میں لیلائیں تھیں لیکن لیلائیں بھی تھیں پہلے تھیں، لیلائیں تھیں لیکن پریکٹیکلی ان کی لائف میں آ نہیں سکی. محسن صاحب یہ آپ کی پہلی محبت تھی؟ نہیں، دیکھیں میری پہلی محبت ہے، مجھ سے بہت ساریوں نے محبت کی. اچھا.